आप सब लोगों का बड़ा मशकूर हूँ, और शहजाद भाई आपका भी मशकूर हूँ कि आपने टाइम निकाला, और जो लोगों के छोटे छोटे मसाइल हैं उनके लिए भी मैं आपको ये कहूँगा कि आपके नोटिस में मैंने ऑलरेडी लाई दिए हैं, आपने उनको जो है वो पस पर्दा नहीं डालना। इंशाअल्लाह उन पे आपने नज़र ثانی करनी है और उन मामलात का हल भी निकालना है। तो ये लोग जो है ना, ये इंशाअल्लाह आपके साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे, और अगर आपको टिकट भी मिलता है तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये सारे लोग जो हैं वो सारे आपके शाना बशाना खड़े होंगे, ये आपको मायूस नहीं करेंगे। शहजाद भाई या हम जितनी भी टीम है, हम इंशाअल्लाह ना नेगेटिव सियासत करते हैं और ना करेंगे। हम किसी की किरदार कशी नहीं करेंगे, हम किसी के खिलाफ कोई नेगेटिव कैंपेन नहीं चलाएंगे। बाकी जानब से चल रही हैं लेकिन हम उसका जवाब भी नहीं देंगे। सारे हमारे लिए काबिल इज़्ज़त हैं, मोहतरम हैं। हमने कभी किसी को, अल्हम्दुलिल्लाह ये लोगों का प्यार और मोहब्बत है जो आप सोशल मीडिया पे देखते हैं, जो ग्राउंड पे देखते हैं। हमने कभी किसी को पर्सनल में व्हाट्सएप नहीं किया कि यार फ़ोटो भेजो, हम आपका पोस्टर बनाएं, फिर उसको पर्सनल में कहें यार खुदा के लिए इसको फेसबुक पे लगाओ। हम काम करेंगे, हम परफॉर्म करेंगे, हम लोगों के पास जाएंगे, हम ग्राउंड्स में जाएंगे। अगर कल अल्लाह ने चाहा हमें टिकट मिला तो हम इंशाल्लाह इससे बढ़ के करेंगे और आप लोगों का साथ देंगे। पिछले 75 साल का जो तकब्बर, जो गुरूर और जो बदमाशी इस मुल्क में रची हुई थी, वो अब मेरे ख्याल में टूटने में जा रही है। और वो तोड़ने के लिए इस मुल्क में एक मर्द मुजाहिद जिसे दुनिया इमरान खान के नाम से जानती है वो खड़ा है। वो अपने बच्चों के लिए नहीं, अपने ख़ानदान के लिए नहीं खड़ा, वो मेरे और आपके लिए और हमारी नस्लों के लिए खड़ा है। मैं फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद का 2016 से 18 तक जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और अभी जनवरी से लेके 2022 में तकरीबन सितंबर तक 8-9 महीने में दोबारा जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ। तो अभी मैंने रिज़ाइन किया है ताकि मेरे पास टाइम कम है, मैं अब हल्के को ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ, तो मैंने वहाँ टाइम देना छोड़ दिया। इस्लामाबाद के अंदर मेरा छोटा मोटा काम काज भी है। इस्लामाबाद के अंदर मैं जो है वहाँ पे मैं रहता भी हूँ। घर मेरा इधर बड़ा होतर सिंगी मेरा यूनियन काउंसिल नबली मेरा में, यहाँ से कुछ ही आधे घंटे की मुसाफत पे, ज़्यादा दूर नहीं हूँ। तो मैंने क्यों ये फैसला किया, मैं 3.5 साल प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में इमरान खान साहब 5वें फ्लोर पे बैठते थे, मैं 4थे फ्लोर पे था। 2007 अप्रैल में असद उमर साहब मेरे घर तशरीफ़ लाए गांव में, छोटे भाई की शादी थी, सारा दिन मेरे पास वहाँ रहे। सारी इस्लामाबाद की क़यादत 12 दफ़ा मेरे पास आई। पीटीआई का कोई एमएनए, कोई मिनिस्टर फेडरल या प्रोविंशियल, ये खटक साहब हों, सीएम साहब हों, शाह महमूद कुरैशी साहब हों, कोई भी बंदा ना सिर्फ मुझे बाई नेम जानता है बल्कि उसने हर फोरम पे मेरे काम की अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ़ ही की होगी। मैं इमरान खान साहब के दरीना पुराने साथियों में से हूँ। मैं एक कॉरपोरेट का बंदा था, मैं एक मल्टी नेशनल कंपनी में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर था। असद उमर साहब ने, और ये जो बंदा आपके पास बैठा है, ये उनको पहले आमिर मुगल साहब को लेके आए, फिर असद उमर साहब को मेरे ऑफिस लेके आए, और उन्होंने हमें आज के मुलाकात की, और उसके बाद आज हम पार्टी के साथ तकरीबन 13 साल से ज़्यादा मुझे हो गए। 2 दफ़ा मैंने मियाँ साहब को खुद वोट डाला है जब वो यहाँ से प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हुए थे। हमारा बड़ा तल्लक था। मैं ये समझता था और समझता हूँ, जितनी अल्लाह ने मुझे अक्ल, फ़हम, फरासत दी है, कि अल्लाह पाक ने हमारे ऊपर एहसान किया जो इमरान खान को हमारे बीच में लगा। मैंने दुनिया के 16 मुल्कों में भी काम किया। मैं हर जगह, मैंने बड़े बड़े पाकिस्तान के कॉरपोरेट के प्रोजेक्ट्स भी किए, लेकिन मैं ये समझता था कि इस मुल्क के अंदर अगर अल्लाह ने हमें वसाइल दिए, समझ बूझ दी है, तो हमने अपने कारोबार को ही नहीं बढ़ाना, हमने अपने लिए ही नहीं कमाना, हमने ये नहीं है कि बस अपने और अपने बच्चों के लिए कराना है। जिस मुल्क ने, जिस सब कुछ जिसने दिया है, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं। मैं इधर से ही गया हूँ, यहीं से टाटों में पढ़ के गया हूँ, बगनौतर स्कूल में 9th तक पढ़ता रहा हूँ, 7 किलोमीटर पैदल आता था, पैदल जाता था। ठीक है, ये नहीं है कि ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हो।
لیکن اللہ پاک نے جب کسی کو دینا ہوتا ہے, جب کوئی چیز آپ ڈیلیور کرتے ہیں تو وہ آپ کو لوٹاتا ہے ساری چیزیں واپس. تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں, اب چونکہ مجھے اللہ نے یہ دیا ہے, اور عمران خان صاحب اس کے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود, دنیا کی بہترین شہرت, آسائشیں, ہر چیز ہونے کے باوجود اس نے ٹکے ٹکے کے لوگوں کی باتیں سننا گوارا کی. اب دیکھیں اس کی زندگی کو خطرہ, اس کا گھر اجڑ گیا, اس کے بچوں کا پتہ نہیں کیا کیا اس کے ساتھ ہوا, لیکن اس نے کہا کہ اللہ نے اگر مجھے دیا ہے تو میں اپنے لوگوں کے لیے, میں لوگوں کی ایک امید ہوں. تو اس وقت وہ اس لیے باہر کھڑا ہوا 70 سال کا بندہ کہ یار اگر میں بھی چلا گیا تو اس قوم کی امید ہی ختم ہو جائے گی. تو اس نے وہ ٹکر لے لی. آپ سوچیں کہ ایک صحافی, اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ایک دوسرے صحافی کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ایک 75 سالہ سیاستدان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو آپ سوچیں جو ان سب سے بڑھ کر انٹرنیشنلی, لوکلی, نیشنلی پتہ نہیں کس کس سے لڑ رہا ہے, اس کے اوپر کتنے مسائل ہوں گے. تو وہ اگر کھڑا ہے تو میں کون ہوتا ہوں, یا میری اس کے مقابلے میں کیا. تو میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ عمران خان کو میرے جیسے لوگوں کی ضرورت ہے اسمبلی کے اندر. پچھلے 40 سال کے اندر, اب جب میں کم و بیش 40 ولیج کونسلوں کے اندر جا چکا ہوں, گلیات کی 12 یونین کونسلوں میں, کوئی 200 کے قریب گاؤں کو دیکھ چکا ہوں, لوگوں کے مسائل سن چکا ہوں, ہر برادری کے لوگوں کے پاس گیا ہوں, ہر گاؤں میں گیا ہوں. نگری بالا کا بھی آپ انڈائریکٹلی آپ کوئی گاؤں مجھ سے پوچھ لیں, میں گیا ہوں گا. نتیا گلی کے میں گاؤں پوچھ لیں, آپ جہاں مجھے پوچھیں گے, بیرن گلی کا پوچھ لیں, دمتور کا پوچھ لیں, کڑی پھلگراں کا پوچھ لیں, جہاں کا آپ مجھے پوچھیں گے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یار کون کون سی جگہ پہ کیا مسائل. میں لوگوں کے پاس گیا ہوں اس لیے جاننے کے لیے کہ 40 سال سے آپ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جن لوگوں کو آپ سامنے لاتے رہیں وہ یا تو آپ کو برادری کے اوپر بلیک میل کرتے رہیں, یا پھر وہ آپ کو پارٹی کے اوپر بلیک میل کرتے رہیں, یا کبھی کبھی وہ آپ کو شخصیت پہ بھی بلیک میل ہوتے رہیں. مختلف طریقہ کار لوگوں نے اپنائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ دور آ گئے, اب یہ ٹائم آ گئے کہ میں نے کہا ہے کہ اس چیز کو جس طرح عمران خان نے انٹرنیشنلی توڑا ہے, میں نے کہا ہے کہ میں حلقے میں جاتا ہوں اور ایک نئی سیاست کا طریقہ کار رکھتے ہیں خان کے سپاہی ہونے کے ناطے. اور اللہ کی مہربانی سے جس طرح لوگوں نے وہاں پہ رسپانس کیا ہے, نیاز بھائی اور بنی امین بھائی اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں, آپ بے شک سارے لوگ یہاں پہ ہوں گے لیکن آپ انڈائریکٹلی مجھے جانتے ہیں. کیوں کہ آپ کے دلوں کے اندر میرے اللہ نے ڈالا ہے کہ یار اس طرف. میں کون ہوتا ہوں, مطلب آپ کو میں قائل کر سکتا ہوں, میں سارا دن تقریریں کرتا رہوں, آپ کہیں گے یار پتہ نہیں بات کر کے چلا گیا. لیکن آپ کے دل میں جب بات اترے گی, جب دماغ میں تب اترے گی جب میرے اللہ کا فیصلہ. تو اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ علاقے کی محرومیاں دور کرنے کے لیے جو ہماری لیڈرشپ تھی, بدقسمتی سے ان کے اندر نہ تو ویژن اس لحاظ سے تھا, نہ وہ اس لحاظ سے کوئی ڈیولپمنٹ کر سکے, نہ ان کی وہ شاید اپروچ تھی. اور جن کی اپروچ تھی وہ تو گورنر بھی رہے, پتہ نہیں پرائم منسٹر بھی رہے, ان کی نیت نہیں تھی. سو اس وجہ سے میں نے یہ اپنے طور پہ فیصلہ کیا کہ اب میں کوشش کرتا ہوں. تو میں نے کم و بیش 1 سال مشاورت کی, اور جب مجھے لوگوں کا رسپانس ملا, جب لوگوں کا میری طرف مجھے ایک اندازہ ہوا کہ ایک لوگوں کو ضرورت ہے میری بھی, اور میں نے پھر اپنے آپ کو اس قربانی کے لیے پیش کیا. تو میں نے پارٹی کو کہا کہ اگر آپ مجھے موقع دیں تو میں اس الیکشن میں بھی آ کے اور عمران خان صاحب کی مین ٹیم کا حصہ بننا چاہ رہا ہوں. میں نے کہا چلو میں پرفارم کرتا ہوں, لیٹس دیکھتے ہیں یار کیا ہوتا ہے. تو اللہ پاک کا بڑا شکر ہے, اور چونکہ ایک نیت سے کام کر رہا تھا, کس نے میرا کہاں سے ہاتھ پکڑا. 10 کروڑ کے میرے ٹینڈر لگ چکے ہیں, 20 کروڑ کے قریب میں نے سردار ادریس کے فنڈ ریلیز کرائے ہیں, کوئی 200-250-300 ملین مجھے اس بجٹ کے اندر گورنمنٹ نے پیسے دے دیے ہیں, کوئی ورلڈ بینک سے آ رہے ہیں, کوئی کہاں سے آ رہے ہیں, کوئی پتہ نہیں کیسے چیزیں.